पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्द-ओ-बदल का ऐलान। पेट्रोल की कीमत में 94 पैसे फी लीटर कमी, नई कीमत 324 रुपये 98 पैसे फी लीटर मुकर्रर। डीजल की कीमत में 54 पैसे फी लीटर इजाफा, डीजल की नई कीमत 382 रुपये 79 पैसे फी लीटर हो गई। पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का इतलाक 13 अगस्त तक के लिए किया गया है। आज़ादी का जश्न लाहौर रोशनियों से जगमगा उठा। शहर की अहम शाहराहों को बरक़ी कुमकुमों से रोशन कर दिया गया। लिबर्टी चौक, मॉल रोड, जेल रोड ने कौमी परचम के रंगों की चादर ओढ़ ली। बाबा कौम का खूबसूरत मुजस्समा शहरियों की तवज्जो का मरकज़ बन गया। जगमगाता सब्ज़ हिलाली परचम हुब्बुल वतनी के जज्बात को उजागर कर रहा है। केनाल रोड और गुलबर्ग में नस्ब रोशनियां भी शहरियों को भाने लगीं। लिबर्टी गोल चक्कर पर जश्न आज़ादी मनाने की तैयारियां फाइनल मरहले में पहुंच गईं। 40 फीट लंबा और 25 फीट चौड़ा स्टेज भी तैयार कर लिया गया। बड़ी स्क्रीन भी आवेजा कर दी गई। आज रात 8 बजे लिबर्टी गोल चक्कर पर कॉन्सर्ट होगा, जिसके बाद आतिशबाजी का मुजाहरा किया जाएगा। यौम आज़ादी की आमद, शहर भर में जोश खरोश बढ़ गया। शहरियों की बड़ी तादाद सजावटी अशिया खरीदने में मसरूफ। तजारती मरकज़, चौक चौराहों, गलियों में सजे स्टॉल्स पर रश। कौमी परचमों, बैजेस, टोपियों और दीगर अशिया तवज्जो का मरकज़। दुकानदारों का कहना था कि 14 अगस्त करीब आने के साथ खरीदारों की तादाद में इजाफा हो रहा है। पंजाब असम्बली में यौम आज़ादी की तक़रीब का शेड्यूल जारी। 14 अगस्त को यौम आज़ादी की तक़रीब पंजाब असम्बली की नई बिल्डिंग में मुनक़िद होगी। सुबह 8:58 पर सारन बजाया जाएगा और 2 मिनट की खामोशी अख्तियार की जाएगी। सुबह 9 बजे असम्बली की नई बिल्डिंग के सहन में परचम कुशाई की तक़रीब होगी। स्पीकर पंजाब असम्बली परचम कुशाई करेंगी और 9:15 बजे तक़रीब से खिताब करेंगे। आज़ादी के रंग, लाहौर न्यूज़ के संग आपके बच्चे यौम आज़ादी का जश्न कैसे मना रहे हैं, उनकी खूबसूरत तस्वीर और मुख्तसर वीडियोज़ हमें भेजें। लाहौर न्यूज़ आपके बच्चों की तस्वीर और वीडियोज़ अपनी स्क्रीन पर दिखाएगा। अभी 0308431258 पर बच्चों की तस्वीर और वीडियोज़ व्हाट्सएप करें और अपने बच्चों की खुशियाँ लाहौर न्यूज़ की स्क्रीन का हिस्सा बनाएं। हवा में नमी का तनासुब बढ़ने से गर्मी और हफ्त में इजाफा। लाहौर समेत दीगर शहरों में 15 अगस्त तक बारिशों की पेशगोई। PTM ने बारिशों के 5वें स्पेल का अलर्ट जारी कर दिया। लाहौर समेत शुमाल मशरक़ी पंजाब के मुख्तलिफ अजला में बारिश, आंधी और गरज चमक मुतवक्के। 13 से 15 अगस्त तक रावलपिंडी और पोटोहार रीजन में मूसलाधार बारिश का इम्कान। सरगोदा, फैसलाबाद, जंग, साहिवाल, बहावलपुर और DG खान समेत मुख्तलिफ अजला में बारिश मुतवक्के। लाहौर, रावलपिंडी, गुजरावाला, गुजरात, सियालकोट, फैसलाबाद और मुल्तान में अर्बन फ्लडिंग का इम्कान। ट्रांसपोर्टर्स की गैर मुअय्यना हड़ताल। कराची से खैबर तक गुड्स ट्रांसपोर्ट का पहिया जाम। हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स में मुज़ाकरात के 2 दौरे इंतजाम। डेडलॉक बरकरार। ट्रांसपोर्टर्स अपने मुतालबात पर डट गए। मुतालबात मंजूर न होने तक हड़ताल जारी रखने का ऐलान। एहतजाज मजीद वसी करने की धमकी दे दी। गुड्स ट्रांसपोर्ट की हड़ताल के बायस मार्केट में अशिया ज़रूरिया की किल्लत का खदशा। कीमतों में भी इजाफा होने लगा। पैरा फोर्स ने पुलिस पर इन्हिसार खत्म करने का फैसला कर लिया। ज़राए के मुताबिक पैरा अब पुलिस एहलकारों के बजाय मरहलावार अपने तरबियत याफ्ता एहलकार फील्ड में उतारेगी। पुलिस एहलकारों पर इन्हिसार, फील्ड लेवल पर करप्शन और इख्तियारात के गलत इस्तेमाल को अहम चैलेंज में शामिल किया गया। फोर्स की अपनी ट्रेनिंग अकेडमी कायम की जाएगी, जहाँ एहलकारों को तरबियत दी जाएगी। पैरा ऑपरेशन को कानूनी मैंडेट तक महदूद रखने की सिफारिश भी की गई है, जबकि डिप्टी कमिश्नर्स और चेयरपर्सन की कारकर्दगी को भी पैरा के ऑपरेशनल मामलात में अहम करार दिया गया है। पैरा फोर्स की बॉडी कैंप्स के बगैर कार्रवाइयों पर शहरियों की शिकायत। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली एजाज ने अवामी शिकायत का नोटिस ले लिया। कैमरों की लाइव फीड पैरा हेडक्वार्टर में मॉनिटर की जानी थी, ताकि करप्शन की शिकायत को जन्म देने से रोका जा सके। कैमरों से बनाई गई फुटेज मुकदमे के अंदराज के वक्त बतौर रिकॉर्ड फराहम की जानी थी।
پیرا کے ترجمان کے مطابق باڈی کیمپ کی خریداری ٹینڈرز کے مرحلے میں ہیں اور ان کے استعمال پر جلد عمل درآمد شروع کر دیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے قائم مقام امریکی سفیر نیتلی اے بیکر کی ملاقات۔ نیتلی بیکر نے لاہور میں بسنت فیسٹیول کے انعقاد کو سراہا۔ مریم نواز کا آئندہ سال بسنت کو مزید توسیع دینے کا اعادہ۔ قائم مقام امریکی سفیر کا محفوظ بسنت کے لیے حکومت پنجاب کے اقدامات کو خراج تحسین بولی۔ پاکستان بہت پسند ہے، بالخصوص پنجاب اور لاہور کے لوگ زندہ دل ہیں۔ مریم نواز بولی، امریکہ میں مقیم 10 لاکھ پنجاب کے اوورسیز پاکستانی ملک کا قابل قدر اثاثہ ہیں۔ سی فوڈ اور شرمپ فارمنگ منصوبے میں جدید ترین اور اے آئی سے چلنے والی مشینری کے استعمال کا تجربہ کامیاب۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس مظفر گڑھ کے علاقے شاہ گڑھ، علی والا اور سرگودا میں شرمپ اور ٹائیگر شرمپ کی ٹرائل پروڈکشن فارمنگ ڈے بنے گی۔ علی والا میں 5300 ایکڑ پر 737 تالاب، علی والا میں 280 ملین کی سالانہ پیداوار کی حامل سالانہ ہیچری بنے گی۔ پاکستان ایک اکائی ہے جس کے پرچم کے سائے تلے ہم سب ایک ہیں۔ دنیا میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا، اس سے وطن کا وقار بلند ہوا۔ دفاعی معاہدے پر وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل آصف منیر کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ پاکستان میں تمام اقلیتیں محفوظ اور آزادانہ مذہبی رسومات ادا کر رہی ہیں۔ صوبائی وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑہ کا استحکام پاکستان کانفرنس سے خطاب۔ وزیر اطلاعات پنجاب بزمہ بخاری نے الحمرا میں سمر کیمپ کی نمائش کا افتتاح کر دیا۔ سمر کیمپ میں نوجوان فنکاروں کے تیار کردہ فن پاروں کی نمائش پیش۔ 40 نوجوان آرٹسٹوں کے 85 فن پارے پیش کیے گئے۔ بزمہ بخاری بولیں، مریم نواز کی پورٹریٹ نے نمائش میں خصوصی توجہ حاصل کی۔ نوجوان آرٹسٹوں کی تخلیقی صلاحیتوں اور فنکارانہ ویژن قابل تحسین ہے۔ آرٹسٹوں کا کام دیکھ کر یقین ہے یہی نوجوان مستقبل کے سٹار آرٹسٹ بنیں گے۔ سیکرٹری داخلہ ڈاکٹر احمد جاوید قاضی کی زیر صدارت اجلاس سیف جیل منصوبے پر پیش رفت کا جائزہ اور مستقبل کے اہداف کا تعین کیا گیا۔ سیف جیل کے منصوبے کے تحت پنجاب کی جیلوں میں 12,000 سے زائد جدید کیمرے نصب ہوں گے۔ پنجاب کی جیلوں میں 615 پینک بٹن، 1525 پبلک ایڈریس سسٹم، 369 باڈی کیمرے نصب ہوں گی۔ سیکرٹری ہدایت پنجاب کی سیف جیلوں منصوبے پر کام کی رفتار تیز کرنے کی ہدایت۔ جم خانہ کرایہ داری کا معاملہ سرد خانوں میں منتقل۔ 2024 ستمبر کے پہلے اجلاس کے بعد خصوصی کمیٹی معاملے پر دوبارہ اجلاس نہ بلا سکی۔ جم خانہ کے مبینہ کم کرایہ ادا کرنے کا معاملہ امجد علی جاوید نے 2024 میں ایوان میں اٹھایا۔ امجد علی جاوید کی جانب سے تحریک التواء کار پیش کی گئی تھی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے معاملے پر خصوصی کمیٹی نمبر 6 تشکیل دی تھی۔ پنجاب بھر کے سرکاری اسکول نان سیلری بجٹ سے محروم۔ ڈیلی ویجز ملازمین تنخواہوں سے محروم۔ اسکول سربراہان بجلی، پانی اور دیگر یوٹیلیٹی بلز کی ادائیگیوں کے لیے پریشان۔ فنڈز کی عدم فراہمی کے باوجود اسکول کھلنے سے قبل صفائی اور دیگر انتظامات مکمل کرنے کے احکامات۔ اسکول سربراہان کا کہنا ہے نان سیلری بجٹ کے بغیر اسکولوں میں رنگ و روغن اور تعمیر و مرمت کیسے کرائیں۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کے مطابق محکمہ خزانہ سے فنڈ جاری ہوتے ہی پہلی سہ ماہی قسط اسکولوں کو جاری ہوگی۔